का ट्रस्ट था, जिस तरीके से शौकत खानम हॉस्पिटल है, जिस तरीके से नमल यूनिवर्सिटी है, और इस यूनिवर्सिटी में अलकादर में जिसमें बच्चे इस्लामी तालीम हासिल कर रहे थे फ्री ऑफ कास्ट, जिसमें ट्रस्टी यानी खान साहब का ट्रस्टी होने के सिवा और कोई ज़ाती बेनिफिट नहीं है, और जिसमें प्रोसिक्यूशन के गवाह ने ये एडमिट भी किया है कि इसमें से खान साहब ने ज़ाती तौर पर इस केस में कोई बेनिफिट नहीं लिया है। इस किस्म के केस हमारे चल रहे हैं, कई घंटे हमें लगते हैं कोर्ट में इंटर होने से। आज ऑलमोस्ट 1.5 किलोमीटर हमें पैदल जाना पड़ा, हमारी गाड़ियों की भी इजाज़त नहीं दी गई, और इसके बाद हाई कोर्ट भी जा रहे हैं, हाई कोर्टों में भी ये केसेस पेंडिंग है। दूसरी तरफ आपने हसन और हुसैन को देखा, जो ऑलमोस्ट 7 साल बाद पाकिस्तान आए, जिनके खिलाफ सुप्रीम कोर्ट की फाइंडिंग है, जिसके खिलाफ जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम की रिपोर्ट से जिनके खिलाफ रेफरेंसेस पेंडिंग थे, वो अपने एब्सकॉन्शन आने के लिए कोर्ट ने इजाज़त भी दे दी। वो एक दिन पेश हो गए और दूसरे दिन उनके सारे के सारे केसेस ख़त्म हो गए। ये वो केसेस थे जो कई आशरे पे चलने वाले थे, जिनमें उनके सबूतों की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वो एडमिट कर चुके थे उन घर में रहना, और ये एडमिट कर चुके थे कि उन्होंने उसका हिसाब नहीं दिया था कि इसके ख़रीदने के लिए पैसा कहाँ से आया और ये मलकियत किसकी थी। आज भी एवन फील्ड एक मुअम्मा है, किसी को नहीं पता ये किसकी मलकियत है, ये कितने पैसों से ख़रीदी गई, कब कैसी ख़रीदी गई, ये आज भी ये मुअम्मा हल नहीं हुआ है, जबकि इसमें इन्वॉल्व सारे जो एलिमेंट्स थे, सारे कैरेक्टर्स थे, वो इक्विट भी हो गए। हम अदलिया से ये दरख्वास्त करते हैं कि हमें भी 45 साल इंतज़ार करके फिर ये न कहना कि इंसाफ नहीं हुआ था, ड्यू प्रोसेस नहीं फॉलो हुआ है। आपके होते हुए हम इंतज़ार कर रहे हैं, अदलिया पे एतमाद करते हैं, अदलिया से उम्मीद रखे हुए हैं, हमें भी इंसाफ जल्द से जल्द दिया जाए, उसी तरीके से जिस तरीके से इन लोगों को जल्दी इंसाफ मिलता है, जबकि हमारे साथ ज़्यादतियाँ हुई है। साथ ही साथ खान साहब के साथ आज पॉलिटिकल मामलात पे भी बात हुई है, और पॉलिटिकल मामलात पे अफगानिस्तान की सिचुएशन पे भी बड़ा कंसर्न है। अफगानिस्तान के साथ ऐसे मामलात कभी पीटीआई के दौर में नहीं हुए, इसलिए हम समझते हैं कि यह हुकूमत की नाकिस फॉरेन पॉलिसी की वजह से, नाकिस पॉलिसी की वजह से ये सारे खदशात ऐसे आते हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान के दिफा में कोई कसर नहीं रखी जाएगी, और हमारे फोर्सेस हमतन पाकिस्तान के दिफा में मजबूत है, और इंशाअल्लाह ताला दिफा में कोशिश करते रहेंगे। साथ ही पॉलिटिकल मामलात पे खान साहब से डिस्कस हुआ है। आज यूनानिमसली खान साहब ने डायरेक्शन दी है और खान साहब ने अप्रूव किया है। इंशाअल्लाह ताला नेशनल असम्बली के पब्लिक अकाउंट्स कमेटी के लिए हमारे चेयरमैन की तरफ मरवत साहब इंशाअल्लाह हमारे उम्मीदवार होंगे। हम बाज़ाबिता तौर पर स्पीकर को कल लेटर लिखेंगे इंशाअल्लाह ताला कि ये नामिनेशन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बे कैंडिडेट सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल की राइट है, वही मेजर अपोजिशन पार्टी है, और हम कल मुतालबा करेंगे कि यह पोजीशन जो है वो हमें दी जाए। गौर साहब, इस वक्त जो सबसे बड़ा कन्फ्यूजन क्रिएट हुआ है वो आपकी जो पीटीआई की वकला की आदत है और सियासी की आदत है। इमरान खान साहब ने आईएमएफ के सामने जो एहतजाज हुआ उसको कंडेम नहीं किया, आपने कंडेम भी किया, आपने लाताल्लुकी का इजहार किया। मरवत साहब ने कहा जी केपी में जो पीटीआई की हुकूमत थी उसमें बड़ी करप्शन हुई है, उस पर क्या कहेंगे? दूसरा ये बताइएगा जो आपकी खसूसी निशस्तों का मामला इस वक्त चल रहा है उस हवाले से क्या अपडेट है? जहाँ तक आपने आईएमएफ के लेटरों का जिक्र किया, लेटर हमने ज़रूर लिखे थे, उनको याद दहानी करवाई थी। जहाँ तक अमेरिका में प्रोटेस्ट की इजाज़त है, वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने मुल्क के मुताबिक अपना पॉलिटिक्स करते हैं। हमने यहाँ से कोई ऑर्गेनाइज़ करके नहीं भेजा है कि आप ऑर्गेनाइज़ करें प्रोटेस्ट। वो अगर अपने तरफ से करते हैं तो हम उनको रोक नहीं सकते। वो पाकिस्तानीज़ है और वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ है, वो अमेरिकन पाकिस्तानीज़ हैं, तो उनके अपने मुल्क के मुताबिक जो पॉलिटिक्स वो करते हैं वो ये उनका राइट है। जहाँ तक रिज़र्व सीट का है, रिज़र्व सीट पे हम सारे मुतफ़िक़ हैं, और मुतफ़िक़ा तौर पर ये हमारा वर्शन है कि आर्टिकल 51 के मुताबिक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को उसकी जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें नहीं मिल सकती।
یہ پروپورشنیٹ کے قانون کے خلاف ہے کہ اگر آپ وہ سیٹیں لے کے ہم سے لے کر کے ان پارٹیز کو دے کے کے پی کے کی مثال لے لیں، کے پی کے میں 17 سیٹیں جیت چکی تھیں 3 پولیٹیکل پارٹیز، آپ نے ان کو 27 اور سیٹیں دے دی ان پارٹی کو جو 17 سیٹیں اجتماعی طور پر جیت چکی ہیں۔ اس لیے یہ تو لاجک بھی نہیں مانتا، یہ قانون اور آئین کی بھی خلاف ورزی ہے۔ ہم سمجھتے ہیں انشاءاللہ تعالی عدلیہ اس پہ فیصلہ دے گی، سپریم کورٹ اس کا حل نکالے گی، یہ ہمارا رائٹ ہے اور ہمیں ملنا چاہیے۔ اگر پاکستان تحریک انصاف کی وومن کی ریپرزنٹیشن وہاں نہیں ہوگی تو ہم سمجھتے ہیں ایمان کمپلیٹ نہیں ہے، اسمبلی کمپلیٹ نہیں ہے۔ کا ٹرسٹ تھا، جس طریقے سے شوکت خانم ہاسپٹل ہے، جس طریقے سے نمل یونیورسٹی ہے، اور اس یونیورسٹی میں القادر میں جس میں بچے اسلامی تعلیم حاصل کر رہے تھے فری آف کاسٹ، جس میں ٹرسٹی یعنی خان صاحب کا ٹرسٹی ہونے کے سوا اور کوئی ذاتی بینیفٹ نہیں ہے، اور جس میں پراسیکیوشن کے گواہ نے یہ ایڈمٹ بھی کیا ہے کہ اس میں سے خان صاحب نے ذاتی طور پر اس کیس میں کوئی بینیفٹ نہیں لیا ہے۔ اس قسم کے کیس ہمارے چل رہے ہیں، کئی گھنٹے ہمیں لگتے ہیں کورٹ میں انٹر ہونے سے۔ آج آلموسٹ 1.5 کلومیٹر ہمیں پیدل جانا پڑا، ہماری گاڑیوں کی بھی اجازت نہیں دی گئی، اور اس کے بعد ہائی کورٹ بھی جا رہے ہیں، ہائی کورٹوں میں بھی یہ کیسز پینڈنگ ہے۔ دوسری طرف آپ نے حسن اور حسین کو دیکھا جو آلموسٹ 7 سال بعد پاکستان آئے، جن کے خلاف سپریم کورٹ کی فائنڈنگ ہے، جس کے خلاف جوائنٹ انویسٹیگیشن ٹیم کی رپورٹ سے جن کے خلاف ریفرنسز پینڈنگ تھے، وہ اپنے ایبسکانشن آنے کے لیے کورٹ نے اجازت بھی دے دی، وہ ایک دن پیش ہو گئے اور دوسرے دن ان کے سارے کیسز ختم ہو گئے۔ یہ وہ کیسز تھے جو کئی عشرے پہ چلنے والے تھے، جن میں ان کے ثبوتوں کی بھی ضرورت نہیں ہے کیونکہ وہ ایڈمٹ کر چکے تھے ان گھر میں رہنا، اور یہ ایڈمٹ کر چکے تھے کہ انہوں نے اس کا حساب نہیں دیا تھا کہ اس کے خریدنے کے لیے پیسہ کہاں سے آیا اور یہ ملکیت کس کی تھی۔ آج بھی ایون فیلڈ ایک معمہ ہے، کسی کو نہیں پتا یہ کس کی ملکیت ہے، یہ کتنے پیسوں سے خریدی گئی، کب کیسی خریدی گئی، یہ آج بھی یہ معمہ حل نہیں ہوا ہے، جبکہ اس میں انوالو سارے جو ایلیمنٹس تھے، سارے کیریکٹرز تھے، وہ ایکوٹ بھی ہو گئے۔ ہم عدلیہ سے یہ درخواست کرتے ہیں کہ ہمیں بھی 45 سال انتظار کر کے پھر یہ نہ کہنا کہ انصاف نہیں ہوا تھا، ڈیو پروسیس نہیں فالو ہوا ہے۔ آپ کے ہوتے ہوئے ہم انتظار کر رہے ہیں، عدلیہ پہ اعتماد کرتے ہیں، عدلیہ سے امید رکھے ہوئے ہیں، ہمیں بھی انصاف جلد سے جلد دیا جائے، اسی طریقے سے جس طریقے سے ان لوگوں کو جلدی انصاف ملتا ہے، جبکہ ہمارے ساتھ زیادتیاں ہوئی ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ خان صاحب کے ساتھ آج پولیٹیکل معاملات پہ بھی بات ہوئی ہے، اور پولیٹیکل معاملات پہ افغانستان کی سچویشن پہ بھی بڑا کنسرن ہے۔ افغانستان کے ساتھ ایسے معاملات کبھی پی ٹی آئی کے دور میں نہیں ہوئے، اس لیے ہم سمجھتے ہیں کہ یہ حکومت کی ناقص فارن پالیسی کی وجہ سے، ناقص پالیسی کی وجہ سے یہ سارے خدشات ایسے آتے ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ انشاءاللہ پاکستان کے دفاع میں کوئی کسر نہیں رکھی جائے گی، اور ہمارے فورسز ہمتاً پاکستان کے دفاع میں مضبوط ہے، اور انشاءاللہ تعالی دفاع میں کوشش کرتے رہیں گے۔ ساتھ ہی پولیٹیکل معاملات پہ خان صاحب سے ڈسکس ہوا ہے۔ آج یونانیمسلی خان صاحب نے ڈائریکشن دی ہے اور خان صاحب نے اپروو کیا ہے، انشاءاللہ تعالی نیشنل اسمبلی کے پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے ہمارے چیئرمین کی طرف مروت صاحب انشاءاللہ ہمارے امیدوار ہوں گے۔ ہم باضابطہ طور پر اسپیکر کو کل لیٹر لکھیں گے انشاءاللہ تعالی کہ یہ نامینیشن پاکستان تحریک انصاف کے بے کینڈیڈیٹ سنی اتحاد کونسل کی رائٹ ہے، وہی میجر اپوزیشن پارٹی ہے، اور ہم کل مطالبہ کریں گے کہ یہ پوزیشن جو ہے وہ ہمیں دی جائے۔ گور صاحب، اس وقت جو سب سے بڑا کنفیوژن کریٹ ہوا ہے وہ آپ کی جو پی ٹی آئی کی وکلا قیادت ہے اور سیاسی قیادت ہے۔ عمران خان صاحب نے آئی ایم ایف کے سامنے جو احتجاج ہوا اس کو کنڈم نہیں کیا، آپ نے کنڈم بھی کیا، آپ نے لا تعلقی کا اظہار کیا۔ مروت صاحب نے کہا جی کے پی میں جو پی ٹی آئی کی حکومت تھی اس میں بڑی کرپشن ہوئی ہے، اس پر کیا کہیں گے؟ دوسرا یہ بتائیے گا جو آپ کی خصوصی نشستوں کا معاملہ اس وقت چل رہا ہے اس حوالے سے کیا اپڈیٹ ہے؟ جہاں تک آپ نے آئی ایم ایف کے لیٹروں کا ذکر کیا، لیٹر ہم نے ضرور لکھے تھے، ان کو یاد دہانی کروائی تھی۔ جہاں تک امریکہ میں پروٹیسٹ کی اجازت ہے
वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी अपने मुल्क के मुताबिक अपना पॉलिटिक्स करते हैं। हमने यहाँ से कोई ऑर्गेनाइज करके नहीं भेजा है कि आप ऑर्गेनाइज करें प्रोटेस्ट। वो अगर अपने तरफ से करते हैं तो हम उनको रोक नहीं सकते। वो पाकिस्तानीज़ है और वो ओवरसीज़ पाकिस्तानीज़ है, वो अमेरिकन पाकिस्तानीज़ है, तो उनके अपने मुल्क के मुताबिक जो पॉलिटिक्स वो करते हैं वो ये उनका राइट है। जहाँ तक रिज़र्व सीट का है, रिज़र्व सीट पे हम सारे मुतफिक हैं और मुतफिका तौर पर ये हमारा वर्शन है कि आर्टिकल 51 के मुताबिक किसी भी पॉलिटिकल पार्टी को उसकी जीती हुई सीटों से ज़्यादा सीटें नहीं मिल सकती। ये प्रोपोर्शनेट के कानून के खिलाफ है कि अगर आप वो सीटें लेके हमसे लेकर के उन पार्टीज़ को देके KPK की मिसाल ले लें, KPK में 17 सीटें जीत चुकी थी 3 पॉलिटिकल पार्टीज़, आपने उनको 27 और सीटें दे दी उन पार्टी को जो 17 सीटें इज्तिमाई तौर पर जीत चुकी हैं। इसलिए ये तो लॉजिक भी नहीं मानता, ये कानून और आईन की भी खिलाफ वर्जी है। हम समझते हैं इंशाअल्लाह ताला अदलिया इस पे फैसला देगी, सुप्रीम कोर्ट इसका हल निकालेगी, ये हमारा राइट है और हमें मिलना चाहिए। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वोमेन की रिप्रेजेंटेशन वहाँ नहीं होगी तो हम समझते हैं ईमान कंप्लीट नहीं है, असम्बली कंप्लीट नहीं है।